29 नवंबर 2022 आज का दिन तकरीबन एक साल से इस दिन के बारे में बहुत सी क्या सराहियाँ रही। वजह शोहरत ये है कि आर्मी चीफ कमर जावेद बाजवा की रिटायरमेंट और नए आर्मी चीफ की तैनाती थी। और पीडीएम हुकूमत ये क्लेम भी करती है कि उन्होंने अदम एतमाद की जो तहरीक पेश की थी कौमी असम्बली में, वो इसी वजह से पेश की थी कि 29 नवंबर 2022 को इमरान खान साहब को ऐसा आर्मी चीफ लगाने की कोशिश कर रहे हैं जिसकी वजह से उनकी आने वाली नस्लें भी ख़तरे में पड़ जाएंगी, क्योंकि करप्शन बेइंतहा की हुई है इन लोगों ने। हालात इन्होंने मुल्क के बद से बदतर किए हुए हैं। तो इन तमाम सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए उन्होंने इसी तारीख के मद्देनज़र तहरीक अदम एतमाद भी जमा करवाई। लेकिन किसी को कुछ पता नहीं था कि आखिर में होना क्या है, जाएंगे कि नहीं जाएंगे। आखिरी वक्त तक मामलात लटकते रहे। अमूमन एक माह पहले जाने वाले का ऐलान कर दिया जाता है और नए आने वाले की तैनाती का भी ऐलान कर दिया जाता है, ताकि मामलात जो हैं वो सही तरीके से चलते रहें। बहरहाल आज ये दिन आ गया कि जाने वाले चले गए हैं और नए आने वाले आ चुके हैं और अपना ओहदा संभाल चुके हैं बाकायदा। इस ओहदे की तैनाती वैसे तो मामूल का हिस्सा है, लेकिन हमारे मुल्क में इसकी बहुत अहमियत है। उसकी वजह यह है कि हमारे सियासतदान अपनी कारकर्दगी की बजाय इस ओहदे के इर्द गिर्द घूमते हैं और अपना जो भी निज़ाम मुल्क है वो चलाने के लिए इसी ओहदे के मोहताज रहते हैं। ये वैसे लम्हा फ़िक्री है सियासतदानों के लिए भी, उन्हें भी अपने आप को बदलना होगा, क्योंकि आज मुल्क के 70वें आर्मी चीफ ने ओहदा संभाला है, लेकिन मुल्क के 23वें वज़ीर आज़म ने उनको इस ओहदे पे मनसब किया है। मुल्क की तारीख का अगर हिसाब लगाया जाए तो पर आर्मी चीफ की जो मुद्दत मुलाजमत है वो तकरीबन 3 साल है, और वज़ीर आज़म का जो दौर है वो 5 साल का होता है। और कहाँ 5 साल किसी को भी पूरे नहीं करने दिए गए इस मुल्क में। ये भी इस मुल्क की तारीख के लिए लम्हा फ़िक्रिया है। बहरहाल ये आर्मी चीफ मुंतखब मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने की है, पीडीएम की हुकूमत ने मिलकर किया, और इससे पहले नून लीग ने तकरीबन 5 आर्मी चीफ जो है वो मुंतखब किए हैं। लेकिन तारीख बताती है कि ये तजर्बा उनके लिए ना काफ़ी बुरा रहा है। इसी वजह से इस ओहदे की तैनाती आखिरी वक्त तक लटकी रही और बिला वजह लटकाई गई ताकि कोई मौसर हल निकाला जाए। बहरहाल तैनाती तो होनी थी और जाने वालों ने जाना था, वक्त तो तय था। और जब ये वक्त सारा मामला हुआ, जैसे जैसे टाइम गुजरता गया, तकरीबन 7 माह हो गए इस मामले को, लेकिन आने वाले जब ये तहरीक अदम एतमाद मंजूर हुई थी तो किसी के वहम गुमान में भी नहीं था कि ये भी सूरत हाल आएगी कि कोई रिटायरमेंट भी होगी। आखिरी हद तक यही सोचा जा रहा था कि एक्सटेंशन दे दी जाएगी, और बीच में एक ऐसा मौका आया भी था जब ये पता चला कि जनाब मौजूदा आर्मी चीफ कमर जावेद बाजवा साहब को एक्सटेंशन दी जा रही है। जब ये बात खान साहब को पता चली, उसमें खान साहब ने कहा था कि मौजूदा आर्मी चीफ को अगर एक्सटेंशन दे दी जाए तो मेरा कोई इशू नहीं है, मेरे लिए कोई बड़ा मसला नहीं है। खैर खान साहब के लिए तो आर्मी चीफ कोई भी हो उनको कोई मसला नहीं है। उसकी वजह यह है कि खान साहब ने कभी भी अपने मंशा के मुताबिक या कभी भी ये नहीं कहा कि मुझे फ़लाँ आर्मी चीफ चाहिए, फ़लाँ नहीं चाहिए। हाँ, इनके साथ इनके ज़रूर कोई इख्तलाफात थे, इख्तलाफात हो भी गए थे जब हुकूमत जा रही थी, अदम एतमाद हुई, उसके बाद जो मामलात थे या खारजा पॉलिसी थी या रूस जाने का मामला था, उन तमाम मामलात में इख्तलाफात हो भी गए थे। लेकिन इसके अलावा खान साहब की पसंद का ना तो कोई बंदा था और ना खान साहब किसी को प्रमोट कर रहे थे। लेकिन नून लीग को पता नहीं कहाँ से भनक लग गई थी, और ये बात जो है आम है कि जनाब जनरल आसम मुनीर साहब जो हैं, जो कि अभी नए आर्मी चीफ मुंतखब हुए हैं, उनकी खान साहब के साथ नहीं लगती। अब ये बात एक निकली हुई है, सोशल मीडिया पे भी फैली हुई है कि जो आसम मुनीर साहब जब DGISI थे तो उनको खान साहब ने हटाया था। किसी की सोच नहीं है कि खान साहब ने इस वजह से या आसम मुनीर साहब ने इतना बड़ा स्टेप लिया था जिस वजह से उनको हटाना पड़ गया। तो आप आसम मुनीर साहब की सूरत हाल में ये भी देख सकते हैं कि अगर आसम मुनीर साहब अपने ओहदे के साथ इतने लॉयल हैं और इतने प्रोफेशनल सोल्जर हैं कि उन्होंने सिटिंग वज़ीर आज़म और इमरान खान जैसे बंदे के आगे वो खड़े हो गए हैं या स्टैंड ले लिया उन्होंने, तो आजकल की जो पीडीएम की हुकूमत है उनमें तो हर दूसरा बंदा करप्ट है, हर दूसरा बंदा अरबों का चोर है। तो ये बहरहाल ये उनकी अपनी सोच है, देखते हैं वक्त क्या बदलता है। क्योंकि लेकिन एक चीज़ वाज़ेह है कि आसम मुनीर साहब की नज़र में करप्शन हो या हेरा फेरी हो या 2 नंबरी हो, वो इस मामले में बहुत मामला उठाया कामरान खान के शो में कि कमर जावेद बाजवा साहब को एक्सटेंशन दे दी जाए। और आप ये बात समझते हैं कि खान साहब ये बात कर दें
اور پی ڈی ایم حکومت یہ بات مان لے، یہ تو ہو ہی نہیں سکتا۔ تو خان صاحب نے اس طرح سے یہ معاملات کو ٹیکل کیا کہ ایکسٹینشن والا شور اگر میں اٹھاؤں گا تو ہی یہ بند ہوگا، کیونکہ خان صاحب حقیقت میں چاہتے تھے کہ ایکسٹینشن نہ ہو۔ بہرحال خان صاحب کا ایک مطالبہ ضرور تھا کہ جو بھی آرمی چیف ہو وہ میرٹ پہ ہو، کیونکہ نون لیگ کا خاصا رہا ہے کہ انہوں نے کبھی بھی میرٹ پہ کوئی بھی آفیسر بھرتی نہیں کیا، وہ چاہے پنجاب پولیس میں ہو، چاہے ایف آئی اے میں ہو، چاہے نیب کا ہو، چاہے ابھی کا اپوزیشن لیڈر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں وہی معاملات ہیں۔ تو خان صاحب کو ایک ہی خدشہ تھا کہ میرٹ پہ اگر بندہ نہ لگا تو پھر مسئلے مسائل بنیں گے۔ تو خان صاحب نے اس چیز کو جس طرح اچھالا اور جس طرح اس چیز کا شور ڈالا کہ میرٹ ہو میرٹ ہو، تو خان صاحب اس میں کامیاب ہوئے ہیں الحمدللہ، اور خان صاحب نے اپنے مقصد میں بالکل بڑے اچھے طریقے سے کامیاب ہوئے ہیں کہ انہوں نے میرٹ پہ آرمی چیف عاصم منیر صاحب کو اپوائنٹ کروا دیا۔ مزے کی بات ہے کہ نون لیگ نے بھی بڑی خوشی سے یہ سمری بھیجی، اور صدر پاکستان نے بھی کیا کمال مہارت سے ایک ہی دن میں وہاں اسلام آباد سے چلے لاہور آئے، خان صاحب کے ساتھ مشاورت کی، تقریباً 45 منٹ لمبی یہ مشاورت تھی، اور خان صاحب نے بھی بنا سوچے سمجھے ہی اور عارف علوی صاحب کو مشورہ نہیں دے دیا ہوگا، اس کے پیچھے بھی بہت سی چیزیں ہیں۔ بہرحال دیکھتے ہیں اب نون لیگ کا یہ تجربہ کہاں تک کامیاب ہے، لیکن ایک چیز تو بالکل واضح ہے کہ یہ پی ڈی ایم حکومت انشاءاللہ بدیر یا جلد یہ ایک دوسرے کو ضرور بلیم کرے گی کہ یہ آپ کے کہنے پہ ہم نے آرمی چیف لگایا، یہ آپ کے کہنے کی وجہ سے ہمیں لگانا پڑا، کیونکہ ان کے کرتوت نہیں ہیں ایسے کہ یہ کسی اچھے اور لائل آدمی کے ساتھ چل سکے۔ اور عاصم منیر صاحب کی جو پرسیپشن ہے وہ یہی ہے کہ وہ ایک پروفیشنل آدمی ہیں، پروفیشنل سولجر ہیں، اور اپنے کام کے ساتھ بہت لائل ہے، اور ان کو یہ فکر نہیں ہے، یہ ٹینشن نہیں ہے کہ کون کس عہدے پہ ہے یا کون کیا ہے، انہوں نے اپنے حساب سے اور اپنے آئین اور قانون کے مطابق کام کرنا ہے۔ بہرحال دیکھتے ہیں اب آگے حالات کیسے بنتے ہیں۔ آج انہوں نے باقاعدہ اپنا عہدہ سنبھال لیا ہوا ہے، اللہ پاک ان کا یہ عہدہ سنبھالنا پاکستان کے لیے اچھا ثابت ہو، اور ان کے کام جو ہیں وہ آئین اور قانون کے مطابق ہوں گے انشاءاللہ۔ اور آخر میں تھوڑا سا سلام پیش کروں گا جناب جانے والے آرمی چیف قمر جاوید باجوہ صاحب کو کہ سر آپ کو سلوٹ پیش کرتے ہیں، سر آپ نے ہمیں بتایا ہے کہ کرپشن اس ملک کا بڑا مسئلہ نہیں ہے، سر آپ کو سلوٹ پیش کرتے ہیں، آپ نے صحیح معنوں میں مطالعہ پاکستان کا مطلب سمجھا دیا ہمیں، سر آپ کو ہم سلوٹ پیش کرتے ہیں کہ آپ نے عوام کو اتنا شعور دیا، اور یہ واقعی دیا کہ لوگ وزیر اعظم کے جانے پر احتجاج شروع کر دیتے ہیں اور آرمی چیف کے جانے پر مٹھائیاں تقسیم کر رہے ہیں، اور پہلے کبھی یہ ہسٹری میں ایسا نہیں ہوا۔ جب بھی آرمی چیف کوئی گیا ہے تو لوگ اتنے خوش نہیں ہوئے جتنے اس دفعہ ہوئے ہیں، اور یہ ادارے کے لیے بھی لمحہ فکریہ ہے، ان پالیسیوں پہ نظر ثانی کرنے کا وقت ہے کہ آخر ایسی کیا وجہ ہے کہ یہ دن بھی دیکھنے کو ملے۔ آج سوشل میڈیا جو ہے وہ بھرا پڑا ہے، اس طرح کے ٹرینڈ چل رہے ہیں جو کہ نہیں چلنے چاہیے، ایسی پرسیپشن کبھی بھی نہیں بننی چاہیے جس سے دشمن ملک خوش ہو، لیکن پالیسیاں ایسی ہوں اب عوام جو ہے وہ دور چلا گیا ہے کہ عوام کے پاس معلومات نہیں پہنچ سکتی، اب ہر بندے کے پاس موبائل ہے، انٹرنیٹ ہے، جس سے ہر بندہ اپنا سرچ کر سکتا ہے کہ معاملہ ہے کیا، بات ہے کیا۔ بہرحال سر ایک بار پھر آپ کو سلام پیش کرتے ہیں کہ آپ نے بتایا ہے کہ ملک کا سابقہ وزیر اعظم اپنے اوپر ہونے والے حملے کی ایف آئی آر بھی نہیں کٹوا سکتا۔ سر آپ کو ہم سلوٹ پیش کرتے ہیں کہ آپ نے ہمیں یہ بخوبی بتایا ہے کہ اس ملک کا نظام کیسے چند لوگوں کے گرد گھومتا ہے۔ آج کا ولاگ یہی ختم کرتے ہیں، امید کرتے ہیں کہ ملک پاکستان کے لیے جو بھی فیصلے آج ہوئے ہیں وہ بہتر ثابت ہو۔ اللہ حافظ۔